जहरा माई और कुंदन माई दोनों कज़न थीं और बस्ती आरिफ में रहती थी। अब ये बस्ती आरिफ कहाँ है? ये जतोई के मज़ाफ़ात में है और इस बस्ती में सिर्फ गरीब रहते हैं। कितने गरीब, इतने गरीब कि ये सिर्फ आटे के एक थैले के लिए जान दे सकते हैं। और कुंदन माई और जहरा माई भी ऐसी ही थीं। वज़ीर आज़म ने पंजाब और इस्लामाबाद में मुफ्त आटा देना शुरू किया है। अब सवाल ये है, ये स्कीम सिर्फ पंजाब और इस्लामाबाद तक क्यों महदूद है? शायद वज़ीर आज़म को 45 मुशीरों में से किसी ने ये इतला दे दी हो, सिंध और बलूचिस्तान में लोग आटा नहीं खाते, वहाँ सिर्फ केक खाए जाते हैं। चुनाचे ये स्कीम सिर्फ पंजाब और इस्लामाबाद तक महदूद कर दी गई। और ये भी मुमकिन है वज़ीर आज़म खुद को सिर्फ इस्लामाबाद और पंजाब का वज़ीर आज़म समझते हों और उन्होंने बाकी मुल्क को आज़ाद ममलिकत समझ लिया हो। बहरहाल हम जहरा माई और कुंदन माई की तरफ वापस आते हैं। ये दोनों भी हफ्ता 25 मार्च को मुफ्त आटा लेने तहसील जतोई के आटा पॉइंट पर गईं। लाइन लंबी थी और आटे के थैले कम थे। चुनाचे भगदड़ मच गई। ये दोनों जमीन पर गिरी और आटे के उम्मीदवार उनके ऊपर से गुजरते चले गए और ये दोनों उनके पांव तले कुचलती चली गईं, यहाँ तक कि ये कीमा बन गईं। उन्हें अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन जहरा माई उस वक्त तक इंसान कहाँ रही थी? वो कीमा बनकर दुनिया से रुखसत हो चुकी थी। ताहम डॉक्टर्स ने कुंदन माई को बचा लिया, लेकिन ये बचना भी क्या बचना था। ये आधी रह चुकी है और इसका आधा वजूद आटे के मैदान का रिस्क बन चुका है। और ये वाकया कहाँ पेश आया? ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में पेश आया। वो मुल्क जो पाक भी है, जमहूरिया भी है और इस्लामी भी। लिहाजा मैं अगर जहरा माई को शहीद आटा कहूँ तो ये गलत नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इस्लामी मुल्कों में मरने वाले खुद ब खुद शहीद हो जाते हैं। जहरा माई भगदड़ में शहीद होने वाली पहली खातून नहीं हैं। शोहदाए आटा की तादाद अब तक 8 दर्जन हो चुकी है और बहावल नगर, मिंचन आबाद, दीपालपुर, मुल्तान, फैसल आबाद, कसूर, कोट अद्दू, तोनसा, चारसद्दा, बन्नू और मर्दान में भगदड़ मच चुकी है और इनमें दर्जनों लोग जख्मी भी हो चुके हैं। पिशावर में हजूम ने फ्लोर मिल का गेट तोड़ दिया। फैसल आबाद में 74 बरस का बुजुर्ग आटे की नजर हो गया। हाफिज आबाद में रश ने दर्जन भर लोगों को जख्मों के साथ घर भिजवाया। कमालिया और बहावल नगर में लोग एक दूसरे के नीचे कुचले गए। 3 खवातीन शदीद जख्मी हो गईं। कसूर के हॉकी ग्राउंड ने पूरे मुल्क को पीछे छोड़ दिया। पुलिस ने भूख से मारे लोगों पर लाठी चार्ज तक किया। कोट अद्दू में आटे की लाइन में खड़ी खातून अपनी बारी से पहले हार्ट अटैक से मारी गई। मुल्तान में भी एक बुजुर्ग कतार में खड़ा खड़ा फौत हो गया। खैरपुर टामे वाली पत्तों की और खानपुर में मुजाहरे हुए और आटे के लिए लड़ाई भी। शक्करगढ़ में डंडा बरदार शहरियों ने आटे का ट्रक लूट लिया, जबकि रहीम यार खान में आटा तकसीम करने वालों ने आटा ले जाने वालों को थप्पड़ों का निशाना बनाया। और ये ऐसे दर्जनों वाक़यात में से चंद हैं, जबकि पूरे पंजाब में हर आटा लाइन में यही हो रहा है। ये वाक़यात 3 हकीकतें साबित करते हैं। अव्वल, मुल्क में गुर्बत इस सतह तक पहुंच चुकी है जहां लोग आटे के एक थैले के लिए जान की बाजी लगा देते हैं। लिहाजा आप खुद अंदाज़ा कर लीजिए हम कहां खड़े हैं। दोम, हम मन हैसुल कौम नज़्म ज़ब्त, सब्र और बर्दाश्त से महरूम हैं। हमारे लोग आटे का थैला लेने के लिए भी कतार नहीं बना सकते, अपनी बारी का इंतज़ार नहीं कर सकते और अपने जैसे गरीबों का एहसास नहीं कर सकते। और ये अलमियों की शिकार कौम के लिए कितना बड़ा मसला है। और सोम, हमारे ब्यूरोक्रेटिक और सरकारी निज़ाम में इतनी भी अहलियत नहीं रही कि ये इज़्ज़त और डिसिप्लिन के साथ आटा ही तकसीम कर सके। लिहाजा फिर सवाल ये है, हमारी अफसरशाही अगर ये भी नहीं कर सकती तो फिर इस सारे ताम झाम की क्या ज़रूरत है? और हम सारी ब्यूरोक्रेसी ख़त्म करके ये रकम गरीबों में तकसीम क्यों नहीं कर देते? कम अज़ कम इन लोगों का आटा तो पूरा हो जाएगा।
کیا قومیں ایسی ہوتی ہیں؟ کیا ملک اس طرح چلتے ہیں؟ ہم مانے یا نہ مانے، لیکن یہ حقیقت ہے۔ ہم سسٹم کے فیلئر کی بدترین مثال ہیں۔ ہم ملک میں آج تک ٹریفک سیدھی نہیں کر سکے، ریلوے پھاٹک نہیں بنا سکے، قوم کو سیٹ بیلٹ اور ہیلمٹ کے استعمال پر راضی نہیں کر سکے، ڈاکٹری نسخے کے بغیر ادویات کی فروخت کنٹرول نہیں کر سکے، نشہ آور ادویات پر قابو نہیں پا سکے، جھوٹے مقدمات نہیں روک سکے، جعلی ڈاکٹرز، جعلی ڈگریوں اور جعلی پروڈکٹس نہیں روک سکے، اور ہم آج تک عوام کو اصلی خوراک تک نہیں دے سکے۔ سوال یہ ہے، پھر ہم خود کو ملک کیوں کہتے ہیں؟ میری حکومت سے درخواست ہے، آپ کچھ اور نہ کریں۔ آپ مہربانی فرما کر آٹے کی سپلائی کا کوئی باعزت راستہ تلاش کریں۔ آپ برازیل ہی سے سیکھ لیں۔ لولا ڈی سلوا نے اپنے سابق دور میں برازیل میں غربت کے خاتمے کا شاندار منصوبہ متعارف کرایا تھا۔ حکومت غریبوں کے اکاؤنٹ میں رقم ڈال دیتی تھی اور لوگ سٹور سے عام لوگوں کی طرح کھانے پینے کی اشیاء خرید لیتے تھے۔ پیپلز پارٹی کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام لولا ڈی سلوا کے بولسا فیملیا کی کاپی ہے۔ حکومت بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے غریب لوگوں کو پیسے بھجوا دیتی تھی اور یہ لوگ بازار سے آٹا خرید لیتے تھے۔ ہم یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم موبائل فونز کے ذریعے لوگوں کو پیسے بھجوا دیں اور یہ بازار سے آٹا خرید لیں۔ ترکی میں ہر شہر میں رضاکار موجود ہیں۔ حکومت انہیں اشیاء اور لوگوں کی فہرست دے دیتی ہے اور یہ رضاکار عزت کے ساتھ کھانے پینے کا سامان لوگوں کے گھروں میں پہنچا دیتے ہیں۔ ہم 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہیں۔ کیا حکومت کو 22 کروڑ لوگوں میں 2 کروڑ رضاکار نہیں مل سکتے؟ ہم ایک ہی بار رضاکار فورس کیوں نہیں بنا لیتے؟ حکومت اناؤنس کرے، لوگ خود کو بطور رضاکار رجسٹرڈ کرائیں اور حکومت آفات اور ایسی آٹا اسکیموں کے دوران رضاکاروں کی مدد لے لے۔ ملک میں اخوت، سیلانی الخدمت اور ریڈ فاؤنڈیشن جیسی سینکڑوں NGOs ہیں۔ یہ نیک نیت لوگ ہیں، حکومت ان کی مدد لے سکتی ہے۔ یہ لوگ نہایت ایمانداری سے رقم اور راشن تقسیم کر دیں گے اور حکومت فون کر کے تصدیق کر لے گی، اور ملک میں سرکاری اور غیر سرکاری اسکولوں کا طویل ترین نیٹ ورک موجود ہے۔ ملک کے تمام حصوں میں اسکول اور کالج ہیں۔ حکومت یہ فریضہ اسکول کے ہیڈ ماسٹرز کو بھی سونپ سکتی ہے۔ آٹے کا ایک ایک ٹرک اسکولوں میں بھجوا دیا جائے اور ہیڈ ماسٹرز اپنی نگرانی میں طالب علموں کے ذریعے یہ آٹا تقسیم کر دیں۔ لیکن یہ تمام طریقے کیونکہ باعزت ہیں اور ان میں وزیر اعظم کی تصاویر چھپنے کی گنجائش بھی نہیں، اور ان میں بیوروکریسی کیمپس کے بندوبست کے نام پر کروڑوں روپے بھی پار نہیں کر سکتی، چنانچہ حکومت اس طرف نہیں آئے گی۔ ہڈ بونگ افراتفری اور دھکم پیل سے کیونکہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کا پروفائل بڑھتا ہے، یہ تھیلے تقسیم کر کے غریبوں کے ساتھ تصویریں اتروا سکتے ہیں اور یہ آٹا شہیدوں کے نام پر بیوروکریٹس کو معطل بھی کر سکتے ہیں، اور ٹیلی ویژن چینلز کو وزیر اعلیٰ نے نوٹس لے لیا یا وزیر اعظم سخت برہم کے ٹکرز بھی بھجوا سکتے ہیں، چنانچہ یہ سسٹم کی طرف نہیں جا رہے، یہ کوئی باعزت طریقہ تلاش نہیں کر رہے۔ کیونکہ اس میں پبلسٹی کی گنجائش نہیں ہے۔ حکومت مانے یا نہ مانے، لیکن یہ حقیقت ہے، اس آٹا سٹنٹ کا مقصد عمران خان کی مقبولیت کا مقابلہ ہے۔ عمران خان دن بدن مضبوط ہوتا چلا جا رہا ہے، یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں کے قابو نہیں آ رہا۔ حکومت نے لاہور کا 25 مارچ کا جلسہ ناکام بنانے کے لیے ایڈی چوٹی کا زور لگایا، مگر لاہور کا جلسہ ہوا اور یہ بھرپور بھی تھا۔ میں عمران خان کی طرز سیاست سے اتفاق نہیں کرتا۔ میرا خیال ہے عمران خان کے پاس ملک کو بحران سے نکالنے کا کوئی پلان موجود نہیں۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کی بھرپور سپورٹ کے باوجود اگر 3.5 سال میں کچھ نہیں کر سکے تھے تو یہ اس بار اسٹیبلشمنٹ کے بغیر کیا پہاڑ توڑ لیں گے؟ مگر اس کے باوجود یہ حقیقت اپنی جگہ قائم ہے، عمران خان اپنی شہرت کی پیک چھو رہے ہیں، لوگ ان کے ساتھ ہیں، اور اگر آج الیکشن ہو جائے تو عوام عمران خان کے کھمبے کو بھی ووٹ دے دیں گے۔ تاہم یہ بات بھی درست ہے، عمران خان کا اگلا دور ملک کا مشکل ترین دور ہوگا۔ عمران خان 6 ماہ نہیں نکال سکیں گے اور ان 6 ماہ میں ملک بحیرہ عرب میں تیر رہا ہوگا، مگر اس حقیقت کو اس وقت کون سنے گا؟
कौन मानेगा। लोगों के पागलपन को एक हीरो चाहिए और इमरान खान इस वक्त हीरो हैं और पूरी रियासत और पूरी हुकूमत मिलकर भी इमरान खान का कद छोटा नहीं कर पा रही। इमरान खान रोज़ाना की बुनियाद पर बड़े होते चले जा रहे हैं और वज़ीर आज़म अगर ऐसी दर्जनों आटा स्कीमें भी शुरू कर लें तो भी ये इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। इमरान खान वो मौला है जिसे सिर्फ मौला ही मार सकता है। ये वो आग है जो हमेशा अपने ही वजूद में जल कर बुझती है और इमरान खान को बुझाने का सिर्फ एक ही तरीका है, आप इसे जलने दें। इमरान खान के शोले अपने आप से टकरा कर ख़त्म हो जाएंगे, मगर मैं जानता हूँ PDM ये रिस्क नहीं लेगी, ये इलेक्शन नहीं कराएगी और इसी तरह आटे जैसे स्टंट्स में दफन होती चली जाएगी, यहाँ तक कि ये लोग एक दूसरे को वोट देने के काबिल भी नहीं रहेंगे।